बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कामिल मीर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर जजिस के बिक जाने, जजिस के झुक जाने, जजिस के डर जाने, मसलत का शिकार होने और नज़रिया ज़रूरत पर अमल करने के हवाले से एक पूरी तारीख मौजूद है। जिस दिन पाकिस्तान में नज़रिया ज़रूरत की बुनियाद रखी गई थी, तब से पाकिस्तान के अंदर करप्शन भी मौजूद है, जुल्म सितम होता है, कमज़ोर के ऊपर जुल्म किया जाता है, जबकि जो ताकतवर है उसके लिए हज़ारों ऑप्शन अवेलेबल हैं, वो जुल्म भी करता है और जो कानून है उसके शिकंजे से भी आज़ाद रहता है। आजकल हम देख रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से ये बात की जा रही है कि वो नवाज शरीफ साहब को वापस लंदन सर लेकर आएंगे, लेकिन उनको लंदन भेजा किसने? इन्हीं अदालतों ने भेजा। उन्हीं अदालतों से ही वो जमानत लेकर वो लंदन गए थे, लेकिन जब उनकी जमानत का टाइम पूरा हो गया, ना तो हुकूमत की जानिब से इसको फॉलो किया गया, ना अदालतों की जानिब से पूछा गया कि जो जमानत दी गई थी उसका टाइम पूरा हो चुका है, उसके बाद मरीज का क्या स्टेटस है, और ना ही नैब जो हर वक्त मुल्क में इंसाफ का बोल बोलता रहता है, उसकी जानिब से इस केस को फॉलो किया गया। अब दोबारा से इसके ऊपर शोर मचा हुआ है कि वो नवाज शरीफ को वापस लेकर आएंगे, लेकिन हमारा जो अदालती निज़ाम है वो हमारे सामने है। जज अरशद मलिक हमारे सामने है, जिसने इस केस के अंदर सज़ा सुनाई थी शरीफ फैमिली को। वो उसका अपना कंडक्ट क्या रहा है और वो किस तरह की कार्रवाइयों में मुलव्वस रहा है, छुप के वो किससे मिलता रहा है, ये सब कुछ हमारे सामने आ चुका है। जबकि जो साहिब मनसब थे, जो शरीफ फैमिली थी, जो इक़्तिदार में रह चुके थे, उन्होंने जिस तरह मुल्क के साथ किया और जितने अरसे तक वो इक़्तिदार में, उसके बावजूद जो मुल्क की हालत है, और अब वो दोबारा से ये नारा लगाते हैं कि इस मुल्क को वो दोबारा से संवारेंगे, इमरान खान साहब से बचाएंगे, लेकिन हमारी अदालतों का जो इस सारे अरसे के अंदर जो रवैया रहा है वो आपके सामने है। अतीका ओडो के केस की बात करते हैं। अभी उनको बरी कर दिया गया है। 9 साल तक उनके ऊपर शराब की 2 बोतलें रखने का इल्ज़ाम था। 9 साल तक उनकी किरदार कशी की जाती रही कि उन्होंने शराब की 2 बोतलें कैरी की थी, जो उन पर इल्ज़ाम था। उस वक्त के चीफ जस्टिस जो इफ्तिखार थे, उन्होंने भी इस पर सुमोटो नोटिस लिया था, लेकिन 9 साल बाद रावलपिंडी की अदालत ने जज की जानिब से ये बताया गया है कि मुलजिमा के खिलाफ ऐसे कोई शवाहिद नहीं मिले, जिसके बाद मुलजिमा को बाइज्जत बरी कर दिया गया है। या तो अब उस वक्त केस सही नहीं बना था, साजिश की गई थी अतीका ओडो के खिलाफ, या हमारा जो कानून और इंसाफ का निज़ाम है वो इतना खोखला हो चुका है कि अगर किसी के खिलाफ सबूत मिल भी जाते हैं, उसके बावजूद हम उसको सज़ा नहीं दिलवा पाते। तो ये तकरीबन 9 साल तक ये केस चलता रहा। 100 दफ़ा के करीब अतीका ओडो ने अदालत में पेशी ही भुगती। इसके अलावा तकरीबन 200 के करीब पेशियाँ और कार्रवाइयाँ हुई इस केस के अंदर, और 12 जजेस तब्दील हुए। उसके बाद नतीजा क्या निकला? 0। पाकिस्तान की जो अदलिया की तारीख है वो बड़ी ही खौफनाक और बड़ी ही ऐसे फैसलों से बरी पड़ी हुई है कि आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें, गुलाम कादिर और गुलाम सरवर, इनको सजाए मौत सुनाई गई थी। सालों तक ये भटकते रहे, अदालतों के धक्के खाते रहे, जेलों की सजा काटते रहे, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इन्हें बरी किया गया, इन्हें मजलूम साबित किया गया, डिक्लेयर किया गया, तो पता चला कि इनको 2 साल पहले ही सजाए मौत दी जा चुकी है। सुप्रीम कोर्ट उन्हें बरी कर रही है, लेकिन 2 साल पहले ही उनको सजाए मौत दी जा चुकी है। तो इससे आपको पता चलता है कि जो हमारा निज़ाम इंसाफ है वो कितना खोखला हो चुका है। जबकि हम बात करें मज़हर फ़ारूक की, तो ये कसूर के रिहायशी हैं। जब इनकी उम्र 20 साल के करीब थी तो इन पर कत्ल का इल्ज़ाम लगाया गया था और इन्हें सजाए मौत दी गई थी। तो 22 साल तक ये जेल के अंदर है। पहले इन्होंने हाई कोर्ट के अंदर अपील की, 10 साल लग गए हाई कोर्ट में अपील की सुनवाई होने में। उसके बाद जब वहाँ से भी इन्हें कोई नताज ना मिले तो सुप्रीम कोर्ट में अपील की गई, जिसमें 11 साल लग गए उसकी सुनवाई होने में, और सुप्रीम कोर्ट से इनको बाइज्जत बरी कर दिया गया। 2017 के अंदर इन्हें बरी किया गया था। जब इन्हें गिरफ्तार किया गया था तो उस वक्त उनकी उम्र 20 साल थी, और जब इन्हें रिहा किया गया सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तो उस वक्त उनकी उम्र 42 साल के करीब थी। इसी तरह एक और पान फरोश थे जिन्हें 5 दिन की सजा सुनाई गई अदालतों की जानिब से, लेकिन 6 साल तक वो अदालतों की कार्रवाई भुगतते रहे और जेल के अंदर कैद रहे। आप अंदाज़ा लगाएं कि 5 दिन की सज़ा आप 6 साल तक भुगतते रहें, तो इससे ज़्यादा हम निज़ाम इंसाफ पर क्या हम बात कर सकेंगे। यहाँ पर हम देखते हैं अदालतों के अंदर के रश लगा होता है, लोगों की 30-30 साल 40-40 साल तक केसेस चलते रहते हैं, फैसला नहीं होता, लोग मर जाते हैं, मिट जाते हैं, लेकिन फैसले नहीं आते। तो क्या अदालती निज़ाम की हस्ता हाली पर हमें सवाल नहीं उठाना चाहिए? पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी जो अदलिया का मजमूई किरदार है वो भी हमें शर्मिंदा कर देता है।
یہاں پر جو ملزم ہوتے ہیں وہ سالوں تک پیشیاں بھگتتے رہتے ہیں، ان کا قصور کچھ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ ماروائی عدالت قتل کیے جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ ہمارے اسی معاشرے میں اور اسی عدلیہ کے اندر ہوتا رہا ہے۔ پاکستانی عدلیہ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو میجارٹی ایسی ہے جو پاکستان کے آئین کے مطابق اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہی، لیکن کچھ ایسے بھی منصف گزرے ہیں جنہوں نے کسی دباؤ کی پرواہ نہیں کی، جنہوں نے کسی دھمکی سے جو ڈرے نہیں ہیں، انہوں نے انصاف کے اوپر فیصلے کیے۔ لیکن ہماری یہ تاریخ بتاتی ہے کہ ان کے ساتھ بھی کچھ اچھا سلوک نہیں کیا گیا، ان کا بھی انجام کچھ اچھا نہیں ہوا۔ پاکستان میں جو نظریہ ضرورت کی بنیاد تھی وہ رکھی گئی تھی ایوب خان کے دور میں، جب ایوب خان کی جانب سے مارشل لا لگایا گیا تھا، لیکن جب پاکستان کی عدلیہ بنی تھی تو اس وقت اس کی بنیاد جو رکھی گئی تھی وہ عبدالرشید جو پاکستان کے پہلے چیف جسٹس تھے انہوں نے انصاف پر رکھی تھی۔ لیکن جیسے ہی چیف جسٹس منیر چیف جسٹس آف پاکستان بنے اور ایوب خان نے مارشل لا لگایا تو انہوں نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے ایوب خان کے مارشل لا کو تسلیم کر لیا اور اس پر نظریہ ضرورت کے تحت اس کو اجازت دے دی۔ چیف جسٹس منیر سے جب ایوب خان نے اپنے اقدام کا آئینی اور قانونی جواز پوچھا کہ بتایا جائے کہ اس کو کس طرح قانونی اور آئینی طور پر اس کا جواز پیش کیا جائے، تو جسٹس منیر نے یہ بتایا کہ آپ ایسا کریں، آپ باٹی گیٹ لاہور میں جلسہ کریں اور عوامی حمایت حاصل کریں۔ اس کے علاوہ قصہ خانی بازار پشاور میں آپ جلسہ کریں اور پلٹن میدان ڈھاکہ کے اندر جلسہ کریں اور عوامی حمایت حاصل کریں۔ اس کے بعد آپ کو قانونی جواز حاصل ہو جائے گا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ عوام نے آپ کے اس اقدام کی توثیق کر دیا۔ اور یہ آئیڈیا سننے کے بعد ایوب خان نے زوردار کہکہ لگایا تھا۔ تو یہ وہ ذہنیت تھی جس سے پاکستان میں نظریہ ضرورت کی بنیاد پڑی، اور آج تک ہم اس فیصلے کے بعد عدلیہ مسلسل جب بھی کوئی مارشل لا لگایا گیا، ڈکٹیٹر آیا، عدلیہ نے نظریہ ضرورت پر عمل کیا اور جس کی پاکستان کو بھاری قیمت جھکانا پڑی۔ پاکستان میں جو انصاف کا نظام ہے وہ تباہ ہو چکا ہے، غریب تر ہوتا جا رہا ہے، نہ کسی کو انصاف ملتا ہے، طاقتور اپنی طاقت اور اپنے اختیار کے زور پر ہر کچھ کرتا چلا جا رہا ہے۔ جبکہ ضیاء الحق سے لے کر پرویز مشرف تک ہر دور میں آئین میں ترمیم کا حق سپریم کورٹ سے دلوایا گیا۔ ہم دیکھ چکے ہیں کہ بھٹو کے کیس میں کس طرح انصاف کو پامال کیا گیا تھا اور ان کے کیس میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے تھے اور انہیں پھانسی کی سزا سنا دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس سجاد علی شاہ تھے، وہ بھی ہماری تاریخ کا حصہ ہے کہ کس طرح انہوں نے چیف جسٹس بننے کے لیے آصف علی زرداری کی چاپلوسی کی، اس کے علاوہ ان کے پاؤں تک کو ہاتھ لگائے، ان کی گاڑی کے دروازے کھولے اور وہ جو میرٹ پر ججز جو چیف جسٹس بننے کے حق رکھتے تھے ان کو بالا-طاق رکھ کے ان کو چیف جسٹس آف پاکستان بنایا گیا۔ اس کے علاوہ پرویز مشرف نے جب مارشل لا لگایا تھا تو اس وقت جسٹس سعید الزمان صدیقی چیف جسٹس آف پاکستان تھے، لیکن انہوں نے پی سی او کے تحت حلف اٹھانے سے انکار کر دیا۔ تو ہم نے دیکھا کہ کس طرح جسٹس ارشاد حسن نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے، اپنے عہدے کو دوام دینے کے لیے پرویز مشرف کے جو ناجائز اقدام تھے اس کو جائز قرار دیا تھا۔ تو ہم دیکھ چکے ہیں کہ عدلیہ کا کردار پاکستان کی تاریخ میں مجموعی طور پر ایسا رہا ہے کہ جس سے پاکستان میں جو انصاف کا نظام ہے وہ تباہ ہو چکا ہے۔ ابھی بھی بات کی جاتی ہے کہ پرویز مشرف کے خلاف غداری کا کیس ہے، لیکن وہ بیرون ملک ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ نواز شریف صاحب پر الزام ہے کہ انہوں نے ملک کا پیسہ لوٹا ہے، لیکن وہ باہر جا چکے ہیں۔ جو حکومت وقت ہے وہ یہ کہتی ہے کہ وہ کوئی این آر او نہیں دے گی۔ حکومت وقت کیسے این آر او دے سکتی؟ یہ تو عدالتوں کا کام ہوتا ہے، لیکن ہمارا عدالتی نظام ایسا ہے کہ جب ان کو اشارہ ہوتا ہے تو وہ ایسی گرفت کرتے ہیں لوگوں کی، اور جب انہیں اشارہ ہوتا ہے تو وہی جو ملزم جو مجرم بن چکے ہوتے ہیں انہی کو ہی ریلیف فراہم کر دیا جاتا ہے۔ تو بحیثیت پاکستانی ہمیں ججز سے پوچھنا چاہیے کہ وہ بھی جواب دہ ہیں کہ نہیں۔ کتنے ججز ہیں جنہوں نے ماضی کے اندر غیر قانونی کام کیا اور انہیں سزا دی گئی؟ پرویز مشرف نے جب پی سی او کے تحت حلف لیے تھے تو اس وقت 87 ججز نے حلف لیے تھے پی سی او کے تحت۔ افتخار چودھری بھی پی سی او کا حلف لینے والے ججز میں شامل تھے۔ تو پاکستان کی تاریخ میں، عدلیہ کی تاریخ میں جنہوں نے ایسے سیاہ فیصلے کیے ہیں جس سے ملک کا نظام انصاف تباہ ہو چکا ہے، برباد ہو چکا ہے، انصاف پر عام آدمی کا اعتماد اٹھ چکا ہے، تو اس کا بھی سدباب ہونا چاہیے۔ ججی سے بھی جواب طلب کرنا چاہیے۔ کیا عام آدمی ان سے سوال نہیں کر سکتا؟ بالکل کر سکتا ہے۔ اس کا حق ملنا چاہیے تاکہ پاکستان میں جب تک انصاف کا نظام قائم نہیں ہوگا، جب تک طاقتور کو جرم کرنے پر سزا نہیں ملے گی، جب تک غریب کے ساتھ ریاست کھڑی نہیں ہوگی پاکستان میں،
بہترین نہیں آ سکتی۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا۔